हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? आशा है आप सब अच्छे हो गए। तो मैं सलमा बेगम 26/12 ग्रुप, अस्सलाम वालेकुम। और आप सब कैसे हो? आशा है आप सब अच्छे हो गए। तो मैं सलमा बेगम 26/12 ग्रुप आप सबका मेरे लॉन्ग वीडियो में मोस्ट वेलकम करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आज मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहती हूँ। तो अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैं आप सबको एक कहानी सुनाना चाहती हूँ, जनाब सईदों की कहानी। या फ्रेंड, जनाब सईदों की कहानी। किसी शहर में एक सुनार रहता था। उसकी औरत एक रोज पानी भरने कुएं पर गई। एकाएक शोर उठा कि सुनार का लड़का कुमार के आवे में गिर गया। वे शेरनी सुनारनी इस कदर रोई कि बेहोश हो गई। गश की हालत में उसने ख्वाब में देखा कि एक बीवी नकाब पोछ तशरीफ लाई है और फरमाती है कि ए औरत, तू मन्नत मान ले कि मेरा लड़का कुमार के आव से सही सलामत निकल आवे तो मैं जनाब सईदा की कहानी सुनूंगी। इतने में एक तरफ से शोर उठा कि सुनार का लड़का कुमार के आवे से जिंदा व सलामत निकल आया। तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि जैसे एक सुनारनी का लड़का होता है, वो कुएं में गिर जाता है तो ये रो कर दुआ मांगती है जनाब सईदों से। तो उसका लड़का सही सलामत कुमार के आव से निकल आता है। तो आगे सुनिए। निकल आया, सुनारनी की गश से आंसू निकल आए। मतलब उसके गश की हालत, मतलब उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा कि वो उसका लड़का सही सलामत निकल आया। सुनारनी की गश से आंखें खुल गई तो क्या देखती, उसके बेटे को देखते कि उसकी आंखें खुल गई तो क्या देखती है कि उसका लड़का सामने खड़ा और वो खुशी खुशी उसे अपने घर ले आई और बाजार से 2 पैसे की शनी खरीद कर अपने पड़ोसियों के पास गई और कहा कि चलो मेरे घर, मैंने मन्नत मानी है कि जनाब सईदा रजी अल्लाह ताला अन्हा की कहानी सुनने चलो। सब औरतों ने मना कर दिया। उसने ये बोला, सब औरतों के घर जाके ये बोला कि चलो मेरे घर चलो, मैंने जनाब सईदा की कहानी मानी है, मन्नत मानी है, मैं जनाब सईदा की कहानी पढ़ा रही हूँ। तो आप सब चलिए, जनाब सईदा की कहानी आप सब औरतें सुनिए और मेरे घर चलिए। तो आगे सुनिए क्या होता है। जनाब सईदा रजी अल्लाह अन्हा की कहानी सुनो चलो। सब औरतें ने मना कर दिया। तो सब औरतों ने क्या कहा कि आप हमें नहीं सुनना कहानी, आप जाइए। क्या दोस्तों, वो कहती है हमें नहीं सुनना कहानी। तो वो रोती हुई आती है, मैं मना कर दिया। रोती हुई मायूस होकर जंगल की तरफ चली गई। दूर जाने के बाद उसने एक नकाबपोश बीवी को देखा। उन्होंने फरमाया कि तू बैठ जा, मैं कहानी सुनती हूँ। तो जनाब सईदा रजी अल्लाह ताला अन्हा बोलते हैं कि आप यहाँ बैठ जाइए, आप कहानी सुनिए, आप कहानी पढ़ो, आपकी कहानी मैं सुनूंगी। तो आगे सुनिए। मदीना में तो वो कहानी मैं कहानी सुनती हूँ। मदीना में एक यहूदी रहता था। उसकी लड़की की शादी थी। वे जनाजे रसूल खुदा की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया कि मौला, मेरी लड़की की शादी है और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अन्हा इज्जत दे तो जनाब सईदा मेरे घर तशरीफ ले जाए। हजरत रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि उसका जिक्र जनाब अमीर से करो। अगर वे इज्जत दे तो फातिमा को ले जाओ। वे यहूदी औरतें अली रज़ी अल्लाह अन्हा की खिदमत में हाजिर हुआ और अपनी दरख्वास्त पेश की। हजरत ने फरमाया कि जनाब सईदा की खिदमत में अर्ज करो। चुनांचे वे हजरत फातिमा की खिदमत में हाजिर हुआ और शादी में शिरकत के लिए अर्ज किया। आपने फरमाया,
یا علی مرتضیٰ سے اجازت لو، یعنی آپ علی مرتضیٰ سے اجازت لو تو میں آپ کے ساتھ چلوں گی۔ آپ اجازت لو تب میں چلوں گی۔ اس یہودی نے عرض کیا کہ میں جناب رسول صلی اللہ تعالیٰ عنہ خدا اور جناب علی رضی اللہ عنہ سے اجازت حاصل کر چکا ہوں، اب تو آپ ہی خود اس امر کی مختار ہے۔ آپ نے سواری لانے کے لیے اس سے کہا۔ یہودی سواری لینے چلا گیا۔ جناب سیدہ رضی اللہ عنہ نے جہاں نماز بچھا کر 2 رکعت پڑھی اور ہاتھ بلند کر کے خدا کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اے میرے پالنے والے، میں تیرے رسول کی بیٹی اور تیری کنیز ہوں، نہ میرے پاس کوئی کپڑا ہے اور نہ کوئی سامان ہے، ایسی حالت میں شادی میں کیسے جاؤں؟ ابھی دعا ختم نہ ہو پائی تھی کہ جنت کی حوریں ایک کشتی میں جنت کے زیورات و لباس لے کر حاضر ہو گئی۔ حوروں نے اپنے ہاتھوں سے جناب سیدہ کو لباس و زیورات سے آراستہ کیا اور سواری میں بٹھایا۔ جناب سیدہ رضی اللہ عنہ اس یہودی کے گھر پہنچی تو آپ کے نور سے اس کا مکان روشن اور خوشبو سے معطر ہو گیا، اور جتنی یہودی عورتیں تھیں سب بے ہوش ہو گئی۔ آپ اس حضور میں تشریف فرما ہوئی جس میں دلہن بیٹی تھی۔ کچھ دیر کے بعد سب عورتوں کو تو ہوش آ گیا، لیکن دلہن کو ہوش نہ آیا۔ سب عورتوں نے دلہن کو دیکھا تو مردہ پایا تو سب عورتیں رونے پیٹنے لگی اور حشر برپا ہو گیا۔ جناب سیدہ رضی اللہ عنہ کو یہ منظر دیکھ کر بڑی حیرت ہوئی۔ آپ نے جہاں نماز بچھا کر نماز پڑھی اور خدا کی بارگاہ میں عرض کیا کہ پروردگار، میں تیری کنیز خاص اور تیرے رسول کی بیٹی ہوں، تو میری عزت رکھ لے، ورنہ یہ لوگ کہیں گے کہ میرے آنے سے دلہن مر گئی۔ آپ کی دعا ابھی ختم بھی نہ ہوئی تھی کہ دلہن زندہ ہو گئی اور کلمہ پڑھتی ہوئی اٹھ بیٹھی اور جناب سیدہ سے عرض کیا کہ آپ بنت رسول ہیں، مجھ کو اپنا دین بتائے۔ آپ نے اس کو اور 500 یہودی عورتوں کو مسلمان کیا۔ سب نے آپ کی بہت عزت کی اور بڑی شان کے ساتھ میں ایک کنیز کے ساتھ رخصت کیا۔ یہ معجزہ جناب سیدہ کا ایک دوسری طرف سے بھی بیان کیا جاتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کسی شہر میں ایک بادشاہ رہتا تھا۔ اس روز اپنے وزیر سے کہا کہ سامنے شکار تیار کرو۔ بات ہی بات میں سب سامان تیار ہو گیا۔ بادشاہ اور وزیر کی لڑکیاں